अस्सलाम वालेकुम। चाय। आज की वीडियो चाय के टॉपिक पर बनाई गई है। चाय कितना फ़ायदा पहुंचा सकती है इंसानी बॉडी को और कितना नुकसान पहुंचा सकती है। कितनी चाय एक दिन में पीनी चाहिए और कितनी चाय पीने से नुकसान हो सकता है। ये सब जानने के लिए इस वीडियो को बग़ैर स्किप किए देखें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत ही फ़ायदेमंद ये वीडियो है। इसके बाद आप चाय का इस्तेमाल जारी रखेंगे या नहीं, इस वीडियो के बाद ही आप तय कर सकेंगे। ज़्यादातर लोग चाय को अपने चलने फिरने का क्रेडिट देते हैं कि अगर चाय ना पी तो चलें फिरेंगे कैसे। वो हर तरह की चाय पी लेते हैं, चाहे सड़क पर मिले, चाहे छोटे से टी स्टॉल पर, किसी चाय वाली बड़ी दुकान पर, ऑफिस में या घर पर। वो कहीं भी चाय पीने का मौका हाथ से नहीं जाने देते। पहले तो जान लेते हैं कि चाय के फ़ायदे क्या हैं, फिर एंड में आपको बताएंगे कि चाय पीने से आपको क्या क्या नुकसान हो सकता है। चाय दिल के लिए अच्छी होती है, ये कहा जाता है। चाय शुगर के लिए भी अच्छी होती है, ये भी सुनने में आया है। चाय हमारे जिस्म को जो सबसे बड़ा फ़ायदा देती है वो ये है कि हमारे जिस्म में जो सेल्स हमारी पूरी बॉडी में हैं, हमारी पूरी बॉडी सेल्स से भरी हुई है। इन सेल्स को डैमेज होने से बचाती है। चाय एक और काम करती है, ये हमारे जिस्म को मुख्तलिफ हिस्सों पर आने वाली सोजिश से बचाती है। कुछ लोग काली चाय पीते हैं, यानी कहवा कम दूध या बिल्कुल दूध के बगैर। इसका असल में फ़ायदा होता है। चाय हमारे दिमाग में मौजूद शरियानों की सेहत के लिए अच्छी होती है। अब कुछ डॉक्टर्स कहते हैं कि चाय वज़न बढ़ाती है और कुछ कहते हैं कि चाय से वज़न कम होता है। अब हम अगर ख़ुद गौर करें तो कोई भी मीठी चीज़ वज़न कम नहीं कर सकती। हाँ, अगर चीनी के बग़ैर है तो वज़न कम तो नहीं करती मगर बढ़ाती भी नहीं। ये वो सब फ़ायदे हैं जो बग़ैर सर्च के बहुत से डॉक्टर्स के मुंह से या सीनियर्स के मुंह से सुने हैं कि चाय फ़ायदा देती है। लेकिन जिस सर्च के मुताबिक हम आपसे ये बात शेयर कर रहे हैं, उस सर्च के मुताबिक चाय कोई फ़ायदा नहीं देती बल्कि नुकसान ही देती है। इसमें मौजूद कैफ़ीन हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। कुछ लोग या डॉक्टर्स कहते हैं कि इसमें मौजूद कोलेजन हमारे पेट के निज़ाम को दुरुस्त रखता है। ये तो हो गए वो चाय के फ़ायदे जो हम लोगों के मुंह से सुनते हैं, लेकिन जो सर्च की गई है, अब बात करते हैं उन नुकसानात के बारे में जो चाय हमारी बॉडी के लिए नुकसान क्रिएट करती है। सर्च के मुताबिक ये एक कैफ़ीन है जो सेहत के लिए अच्छी नहीं होती। इसका ज़्यादा इस्तेमाल हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाता है। कुछ लोग कहते हैं कि ज़्यादा इस्तेमाल नुकसान पहुंचा सकता है। भाई, पहुंचा सकता नहीं, डेफिनेटली नुकसान पहुंचाता है। मस्ट इसके ज़्यादा इस्तेमाल से हमारी बॉडी बीमारियों का शिकार हो जाती है। इसमें मौजूद कैफ़ीन आपको सोने नहीं देती। ये एक किस्म का नशा है। ये जितने भी फ़ायदे आपको बताए गए हैं, इन पर हमारा कोई यकीन नहीं है। अगर आप समझते हैं कि आपके जिस्म को इनमें से कोई फ़ायदा पहुंच रहा है तो आप चाय पी सकते हैं, लेकिन एक मिक़दार में रहकर। आप चाय पीते हैं और सिर्फ़ इसलिए पीते हैं कि इस चाय पीने का आपको नशा है, तो लाज़मी नहीं कि आप चाय सिर्फ़ नशे के तौर पर पीते ही रहें।
تو کوشش کریں کہ آپ چائے چھوڑ دیں۔ اگر آپ اس کا حد سے زیادہ استعمال کرتے ہیں تو یہ بہت خطرے کی بات ہے۔ یہ آپ کو کینسر کے مرض میں مبتلا کر سکتی ہے۔ جب پتی اور چینی ملا کر پکائی جاتی ہے تو یہ ایک کیمیکل تیار ہو جاتا ہے جو انسانی معدے کو کاٹ دیتا ہے یا ڈیمیج کر دیتا ہے، اس لیے معدہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ چائے کا زیادہ استعمال کرنے سے جو لوگ زیادہ تیز پتی والی چائے پیتے ہیں ان کا معدہ بہت جلدی خراب ہو جاتا ہے۔ یہ چیز کڑک چائے پینے والوں کے لیے ہے۔ پہلے تو چائے سرے سے پینی ہی نہیں چاہیے۔ وہ کیا کہتے ہیں عام زبان میں کہ ہمیں تو لگ گئی ہے، تو جن لوگوں کو لگ گئی ہے وہ بھی آہستہ آہستہ چھوڑ دیں تاکہ آپ بھی بڑے مسئلوں سے محفوظ ہو جائیں۔ چائے ہمارے جسم میں خون بننے کے عمل کو کمزور کرتی ہے۔ جو آئرن ہم سبزیوں، پھلوں اور دالوں سے حاصل کر سکتے ہیں، چائے اس میں رکاوٹ پیدا کرتی ہے۔ جو لوگ کھانا کھانے کے فوراً بعد چائے پیتے ہیں، خاص کر وہ لوگ اپنے کھانے سے فائدہ حاصل ہونے والا جو ہوتا ہے اس سے محروم رہ جاتے ہیں۔ وہ اپنی صحت کے ساتھ سب سے بڑا ظلم کرتے ہیں۔ کھانے کے بعد چائے ہرگز نہیں پینی چاہیے۔ زیادہ چائے پینے والے لوگوں میں خون کی کمی زیادہ پائی جاتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ انیمیا کا شکار ہو جاتے ہیں۔ آپ کی صحت کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ تقریباً دن میں 1 کپ چائے پئیں۔ اگر آپ 1 کپ سے زیادہ چائے پینا چاہتے ہیں تو پھر آپ زیادہ سے زیادہ درمیانے سائز کے 2 کپ چائے پی سکتے ہیں۔ اس سے زیادہ چائے پینا آپ کے لیے خطرے کا باعث ہو سکتا ہے۔ چائے کیونکہ تاثیر میں گرم ہوتی ہے اس لیے یہ آپ کی طبیعت میں بے چینی پیدا کرتی ہے۔ اس سے خوراک والی نالی میں جلن رہنے لگتی ہے۔ خاص طور پر ماؤں کو چائے بہت کم پینی چاہیے۔ چھوٹے بچوں والی مائیں خاص طور پر چائے کم سے کم استعمال کریں۔ حد سے زیادہ ہربل ٹی بھی استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہربل ٹی کا نقصان نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہے۔ اگر اس کا بھی آپ 1 یا 2 کپ سے زیادہ استعمال کرتے ہیں تو اس کا بھی اتنا ہی نقصان ہے۔ کچھ لوگ متلی یا قے میں چائے کا مشورہ دیتے ہیں۔ اکثر بڑوں کو کہتے سنا ہے کہ اس کو دودھ میں ہلکی سی پتی لگا کر دے دیں۔ یہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ چائے صرف ہمارے جسم میں ایک کام کرتی ہے جو وقتی طور پر تھکاوٹ کو دور کرتی ہے۔ اس کے علاوہ ہماری باڈی کو چائے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ وقتی طور پر یہ ہمارے ذہن کو فریش کر دیتی ہے، ہماری باڈی سے تھکان کو دور کر دیتی ہے، ہم میں تھوڑی سی حرکت بیٹر ہو جاتی ہے جو ہم وقتی طور پر محسوس کرتے ہیں۔ بعد میں اس کے بہت زیادہ نقصان ہیں۔ اگر آپ بھی چائے پیتے ہیں یا زیادہ چائے پیتے ہیں تو کوشش کریں کہ آپ اپنی روٹین میں چائے کو کم کر دیں۔ اگر آپ چائے کم پیتے ہیں تو اس کو بالکل ختم کر دیں۔ اس کو چھوڑنے کا بھی یہی طریقہ ہے کہ یکدم سے نہیں چھوڑنی چاہیے۔ کوئی بھی چیز آہستہ آہستہ نیچے لے کر آنا چاہیے۔ اس سے آپ کی صحت پر کوئی برا اثر نہیں پڑے گا۔ دوستوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ آپ کے اس عمل سے بہت سی صحتیں برقرار رہ سکتی ہیں۔ کیسی لگی ویڈیو کمنٹ کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ کسی اور اچھی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔